आपने एक्टिंग का शौक भी रखा है somehow, लेकिन मेरे पास टाइम नहीं होता. Basically the problem is, ठीक है, let me tell you, I am working in corporate sector. तो फिर वहाँ पर ये सीन होता है कि I used to go there और फिर मैं शाम को वापस आती हूँ तो where's the time for shoot. तो ये इशू है. लगा जितनी आप प्यारी हैं, लाखों दिलों की आइडियल हैं आप, ठीक है, तो आपका भी तो कोई आइडियल होगा ना, हमें वो तो शेयर करें जरा. फिलहाल मेरा कोई आइडियल नहीं है. होता है ना जिंदगी में कितनी जैकेट प्यारी पाई होए बंदे ने, पिछों उसकी कैप होए, सामने 2 तागे लटक रहे होने. मैंने अभी इस बारे में सोचा ही कभी नहीं है तो इसलिए. अच्छा, कैसा हीरो कैसा पसंद है आपको? हीरो जैसे हीरो होते हैं, जैसे हमारे तो बहुत सारे हीरो हैं ना. चौहान साहब है जैसे बैठे हैं, ओन बैठे हैं, वासिफ भाई बैठे हैं, अकरम साहब बैठा है यार. नहीं मैं उनसे बैठा. अपनी जगह हीरो है, आई थिंक सो. अच्छा, तो कोई आइडियल नहीं अभी नहीं, तक? कोई आइडियल नहीं है. दिस इज समथिंग कि आपको पर्सनैलिटी कौन सी पसंद है? कोई ये पर्सनैलिटी बड़ी डिसेंट पर्सनालिटी पसंद है मुझे. फिर तो चौहान साहब ही ने. कितने कोई डिसेंट चले वो अभी परसेंटेज आई कैन नॉट डिस्क्लोज. नहीं, मगर इतने तो कम से कम होना चाहिए ना, इतना डिसेंट. और वैसे भी ही हैज दिस सॉल्ट एंड पेपर लुक गोइंग फॉर हिम, तो आई थिंक दैट्स सूट तो कर रही है इनको बहुत. ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜੁਗਤਾਂ ਦੇਣਾ ਜਾਣਾ ਨੇ ਤੇ ਮਾਸੂਮੀਅਤ ਤੇ ਜਾਓ ਨਾ ਤੁਸੀਂ. नहीं, मैं किसी के ऊपर नहीं जा रही. मैं अपने दिमाग के ऊपर जाऊंगी. डिसेंट कोई बंदा इंशाल्लाह ढूंढते जब प्लीज ढूंढे, आप ढूंढे मेरे लिए. ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ प्लीज ढूंढे, हथों दे लारे पे सदा रे कमाल. कोई प्रेफरेंस आपकी को बता दीजिए, अगर नैरो डाउन कर सके हम आप चॉइसेस. कोई ऑप्शंस लेकर आए, फिर मैं आपको बताऊंगी. हाइट वगैरह मुझे बता दें. हाइट अब देखिए मैं लंबी हूँ तो मेरी तो ये बन गया है कि अब लंबा ही बंदा हो. आपकी हाइट क्या है मैडम? मेरी 5'8". 5'8" है तो 5'10" तक तो हो कम से कम. नहीं, या 6 6 ठीक. आपकी कितनी है? मेरी 6 फुट. 6 फुट. ये देखा हुआ 6 फुट की बात कर रही थी आप, ठीक है. अच्छा, इस और बात उसके अलावा मैं 6'1" कह रही थी. गड़ा खोदा है और आप उसके अंदर कूदे हैं चौहान साहब. शूज पहन के 6'1" ही हो जाती होगी सर. चल ओ और पक्का कर रहे हैं. तो 6 फुट तो हाइट होगी. और कोई प्रोफेशन आपके जहन में हो? प्रोफेशन इट कुड बी एनीथिंग, इसीलिए तो मैंने सोचा नहीं. अगर मैंने सोच लिया होता तो ठीक है, तो ओपन एंडेड है ये वाला पॉइंट, ठीक है. और लुक्स वगैरह के डिपार्टमेंट में अच्छा होना है. व्हाट इज अच्छा रिलेटिव है ये तो. आप जितनी अच्छी मैं उतना अच्छा होना. ये तो आम लभ जाना. नहीं मिलेगा. कोई आपके जहन में कोई एक्टर है आपके फेवरेट, आप रेफरेंस दे सकें उसका? ड्रामाज में ऑन ऑफ देखती रहती हूँ, तो फवाद खान है. फवाद खान की लुक्स जैसा कोई आदमी हो. साढ़े को इनका रिश्ता नहीं. चलिए आप कुछ तो दिखाएं. पहले पुरान की तेज नहीं होगी काफी जो है. चौहान साहब, जब आप बताइए, जब आप जेल जाते हैं दौरे पे, तो जाहिर बात है अभी तो दौरा ही है ना, क्या कहते? हुकूमत बंदा होता है ना, हाँ, तो पुलिस की गड्डी अगे होती है. हाँ जी. ते हुकूमत लैंदा है ना, ते पुलिस की गड्डी पीछे होती है. अच्छा. फिर दूसरी गल, सियासतदान का जो घर होता है ना, वो सरकारी घर ही होता है, उसकी रहायशगाह. हुकूमत होएगा तो GOR1, हाँ, हुकूमत नहीं होएगा तो अडयाला तो कैब जेल. अच्छा. सरकारी खाते रहे. When you visit the prison, तो वहाँ पे सर हो कि आपका बड़ा सेंस ऑफ ह्यूमर बड़ा शार्प और बड़ा जबरदस्त है. वहाँ पे एक सीरियस इंसान होते हैं, कभी कभी आप इंटरेक्ट करते हुए इस तरह कर देते हैं जोक. अच्छा, मेरा एक मजाज है कि मैं सीरियस बात में से मजाक निकालता हूँ, मजाक में से मैं सीरियस बात करता हूँ. ਇਹ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਜਾਂਦੇ ਆ ਨਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਛੋਟੇ ਕੇਸ ਹੁੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੁਗਤਾਂ ਕਰਦੇ, 302 ਦੇ ਕੈਦੀ ਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂਗੇ. वैसे एक चीज नोट की कि जब से आप मिनिस्टर बने प्रिजन्स के, बुज़दार साहब ने बहुत चक्कर लगाना शुरू कर दिए हैं. हाँ. तो क्या उनका इंटरेस्ट आपके जाने के बाद हुआ है या फिर उनको शक है आप पे कि वो इसे खुद चेक करने के लिए जाते हैं? उस्मान बुज़दार साहब जो ना चीफ मिनिस्टर साहब ने काफ़ी दिलचस्पी ली है, स्पेशली मेरे मिनिस्टर बनने के बाद. रेडिकल किस्म की चेंजेस हमने लेके आए हैं और CM साहब की सुपरविजन में लेकर आए हैं. उनके मेन्यू से लेके उनकी कैदियों की और मुलाजमीन की बेहतरी के लिए सबसे बड़ा काम ये हुआ है कि पिछले 70 सालों में जो प्रिजन डिपार्टमेंट के मुलाजमीन थे, उनकी तनख्वाह पाकिस्तान के वफाकी और सूबाई तमाम अदारों से सबसे कम थी. सबसे कम. ये भी एक फोर्स है ना. बिल्कुल. तब लाख रुपये तनख्वाह अगर बाकी फोर्सेस का कोई ग्रेड 15 का 13 का 10 का बंदा ले रहा है, तो हमारा जो है वो 40,000 ले रहा था. अगर कोई ग्रेड 1 का वहाँ पे 30,000 35,000 40,000 ले रहा है, हमारे पास 15,000 ले रहा था. ये सरदार उस्मान बुज़दार साहब की और हमारी हुकूमत की हम सब की डिस्टिंक्शन है कि हमने अभी महीना पहले उन सब की तनख्वाहें भी बढ़ाई हैं जेल डिपार्टमेंट की, और उसके अलावा पे स्केल भी बढ़ाए हैं. और मैं मीटिंग करके आया हूँ प्रिजन फाउंडेशन की, जिसमें हमने फ़ैसले किए हैं कि कैदियों और मुलाजमीन के बच्चों की बेहतरी के लिए, और मतलब है 90% जिस मुलाजिम का बेटा या बेटी नंबर लेंगी वो प्राइवेट सेक्टर पे 100% फ्री एजुकेशन अगली डिग्री की. फिर मैंने बेटियों की शादी के लिए मुलाजमीन की और अफसरान की, पहले सिर्फ 40,000 मिलता था,
میں نے اس کو 2 لاکھ روپے جمع. اس طرح کی BCO ایکٹس ہیں کہ جو ہم نے پچھلے 1 سال کے اندر, مجھے پورا 1 سال ہوا ابھی بنے ہوئے وزیر جیل خانہ جات, تو سردار عثمان بزدار صاحب کی قیادت میں, اور میں نے اپنی اس میں ہم نے بہت انقلابی اقدامات جو اس سے پہلے کبھی نہیں, کیونکہ ہم نے یہ بڑا نوٹس کیا, بڑا آبویس ہو رہا تھا کہ بزدار صاحب بہت زیادہ جانا شروع ہو گئے, بہت زیادہ وزٹس ہونا, اور بڑی ریپڈ اور سنیپ وزٹس تھیں ان کی. اچھی بات ہے نا, وہ صرف ادھر ہی نہیں ہے, وہ باقی بھی ہسپتالوں میں بھی جاتے ہیں, وہ باقی ڈپارٹمنٹس میں بھی جاتے ہیں. لیکن جب ایک انہیں ایفیشینٹ یا آپ کہہ لیں ایکٹیو منسٹر مل گیا تو اس کو اور اچھے انداز سے بینگ اے چیف ایگزیکٹو, بینگ اے CM انہوں نے کیا اور پورا ساتھ دیا. ویسے ایسے منسٹر کتنے ہوں گے ہماری کابینہ میں پنجاب میں؟ آپ جانتے ہوں گے, آپ ڈاکٹر ہم جانتے ہیں. میں آپ لوگوں کی بات کٹ کر رہی ہوں, مہنگائی شنگائی کو کون دیکھتا ہے؟ جوان صاحب آ گیا عوامی سوال. کیونکہ جنیاں تسی جیلاں دیاں سہولتاں تے ساڈا دل کردا اسی چوری کر کے اندر چلے جائیں. اب اس مہنگائی کا نا تسلی سے جواب سننا ہے. یہ جتنی مہنگائی ہے یہ بنیادی طور پہ اس وقت انٹرنیشنل فینامنا ہے, اور انٹرنیشنل فینامنا بیکاز آف کووڈ-19 ہے. میری جو بات سن رہے ہیں, جو تاجر لوگ ہیں, چھوٹے درمیانے بڑے, سب جانتے ہیں اور سب اس کو انڈورس کریں گے. جو شپمنٹ شنگھائی سے یا چائنا کے کسی شہر سے $400 کی ہوتی تھی نا آج سے 1.5 سال پہلے, وہ آج اس وقت آپ کی 10,000 سے لے کے $14,000 میں ہو رہی ہے. آپ کا کئی 100 گنا زیادہ جو ہے نا آپ کی صرف شپمنٹ کے اور فریٹ کے اخراجات ہو گئے پچھلے 1.5 سال کے اندر. پھر چیزیں مہنگی ہو گئیں. پھر آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے, پچھلے ٹینیور کے اندر نواز شریف صاحب کے $32 فی بیرل تک جو ہے وہ آپ کا آئل تھا, آج آپ کا $88 سے $90 فی بیرل ہے. شپمنٹ اس کے علاوہ فریٹ کا میں نے آپ کو بتا دیا. ہم جتنی چیزیں منگواتے ہیں, یہ آپ کا تیل ہو گیا, آپ کا ایڈیبل کروڈ آئل ہو گیا, دالیں ہوگی, آپ کی 90% چیزیں جو ہے نا امپورٹس ہوتی ہیں, وہ باہر سے شپمنٹ کے ذریعے سے آتی ہیں, اور اٹسیلف وہ خود بھی مہنگی ہوتی ہیں. آپ کا کیا خیال ہے کہ اس وقت نواز شریف یا آصف زرداری وزیر اعظم یا صدر ہوتے تو کیا یہ ساری سچویشن نہ ہوتی؟ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آل پاکستان لوٹ مار ایسوسی ایشن ناکام کوشش پچھلے 1 سال سے کر رہی ہے کہ اس مہنگائی کی چھتری تلے وہ اپنی لوٹ مار کو جو ہے نا وہ لیجٹیمیٹ کر کے پتلی گلی سے فرار ہونے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن فرار ہو نہیں پاتے. جی آپ کو جواب ملا اپنے سوال کا کہیں پہ؟ ٹھیک ہے, لیٹس سی, ابھی دیکھتے ہیں کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. آپ جرمنی کے اندر چلے جائیں, آپ انڈیا چینل آپ کو دیکھتے ہوں گے, ان کے نیوز چینل اٹھا کے دیکھیں, وہ سارا دن کوریج ہوتی ہے, کمپیریزن کرتے ہیں پاکستان کے ساتھ کہ پاکستان کے اندر جو ہے نا مہنگائی کم ہے, اور مودی سرکار نے یہ کر دیا, مودی سرکار نے وہ کر دیا, راہل گاندھی سے لے کے ان کی باقی تمام جو ہے نا وہ کیجریوال جو ہے نا جو دلی کا جو ان کا وزیر اعلیٰ ہے, وہ لگے ہوتے ہیں کرٹیسزم کرنے. وہ ہماری مثال دے رہے ہیں. تو ساڑھے سیاستدان جڑے سر کے بال سے لے کے پاؤں کے ناخن تک کرپشن اور نیب کے شکنجے میں آئے ہوئے ہیں, وہ اس مہنگائی کی چھتری تلے جانا وہ چاہتے ہیں کہ حکومت کسی طریقے سے ٹاپل ہو اور ہم یہاں سے پتلی گلی سے بھاگیں. اس طرح یہ بڑی انٹرسٹنگ ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹاپل کر کے وہ بھاگنا چاہتے ہیں, چوہان صاحب خود نہیں آنا چاہتے. ایک تو وہ باہر گیا ہوا ہے نا سلطان مفرور الدین ارطغرل صاحب جو ہے نا, ان کے علاوہ جو یہاں پر اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں وہ مطلب اب تک ناکام ہوئے نا. ابھی انہوں نے کہا جی کہ جناب حکومت بل نہیں پاس کرا سکے گی, EVM الیکٹرانک مشین اور فلاں فلاں. اللہ پاک نے کرم کیا, وہ سارا کچھ ہو گیا. اب وہ ہر چیز کے اوپر جہاں سے ان کو کوئی تھوڑا سا نظر آتا ہے نا کہ حکومت یا عمران خان صاحب کو کوئی نقصان پہنچ سکتا ہے, یہ اس کو جناب اپنا مرشد بنا لیتے ہیں. کیوں کہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے جناب ان کو پچھلے 3.25 سال سے کڑکی تلے لایا ہے. ان کو تو PTI کی حکومت تو نہیں اچھی لگے گی. وہ تو اس مہنگائی کے ایشو کو سارا دن اکٹھا کر کے جناب اس میں سے جنا چائے کی پیالی میں سے طوفان اٹھائیں گے. یہ دیکھیں ایک چیز مجھے جو میں تو انجوائے کر رہا ہوں کہ وزیر اطلاعات لگتا ہے بول رہا ہے. اصل میں 1.25 مہینے بعد بولا ہوں.